ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। 7 स्टार ग्रुप, जिसने गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कमोबेश 400 कामयाब और बर वक्त प्रोजेक्ट्स पाया तकमील तक पहुंचाए, जिनमें मुतादिद अस्पताल, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, स्कूल्स और बेशुमार सरकारी बिल्डिंग्स, हाईवे प्रोजेक्ट्स और ब्रिजेस भी शामिल हैं। और इसके साथ साथ ऑयल एंड गैस सेक्टर में LPG के कामयाब प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। फिर इसके बाद रियल एस्टेट सेक्टर में कदम रखा और कामयाब प्रोजेक्ट मुकर्ररा वक्त से 1 साल कबल कम तरीन वक्त में आला मेयार की तामीर के साथ मुकम्मल किया। 7 स्टार हाइट्स की शानदार कामयाबी के बाद लेकर आ रहे हैं एक नया मेगा प्रोजेक्ट 7 स्टार मॉल एंड रेजिडेंसी। उसी जज्बा तामीर के साथ इस्लामाबाद की सबसे प्राइम लोकेशन मेन GT रोड DHA2 गीगा मॉल से मुंसलिक 15 कनाल पर मुहित, जो कि जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता, हाइपर मार्केट, रिटेल आउटलेट्स, फूड कोर्ट, किड्स प्ले एरिया, सर्विस अपार्टमेंट्स और रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स पर मुश्तमिल एक शानदार प्रोजेक्ट का आगाज करने जा रहे हैं। 7 स्टार मॉल एंड रेजिडेंसी। बुकिंग के लिए अभी राबिता करें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। आज मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात होगी, लेकिन टॉप स्टोरी है महाजरीन मकीम पाकिस्तान का हल्का L35 जम्मू 2, उसके नताइज का आज ऐलान होना था। उसके जो वोटों की दोबारा गिनती का अमल जारी था आज़ाद जम्मू कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से, लेकिन आज जो इलेक्शन कमीशन के रिटर्निंग अफसर थे उस हल्के के और सेक्रेटरी हैं जो इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर के मोहम्मद गुज़नफ़र खान, उन पर नून लीग के जो उम्मीदवार हैं चौधरी मोहम्मद इस्माइल गुजर, उनकी तरफ से आज बजरिया दरख्वास्त अदम एतमाद का इज़हार किया गया, जिसके बाद आज चूँकि दोबारा वोटों की गिनती का जो अमल मुकम्मल होकर आज नताइज का ऐलान होना था, उसके बाद सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने ये सारा काम रोक दिया और ये मौक़िफ़ अख्तियार किया है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि आज चूँकि नताइज जो हैं वो अनाउंस करने थे हमने, और दोनों जो उम्मीदवारान हैं जो वोट्स अलग किए जाते रहे गुज़िश्ता कई रोज़ों से, ये जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन इस हल्के के वोटों की दोबारा गिनती कर रहा था। और दोनों उम्मीदवारान, दूसरी तरफ से PTI के चौधरी मकबूल गुजर और चौधरी इस्माइल गुजर के नुमाइंदों की मौजूदगी में वोटों की रीकाउंटिंग का जो मरहला था वो जारी था, जिस पे दोनों उम्मीदवारान के नुमाइंदों को कोई एतराज़ नहीं था। लेकिन आज ये दरख्वास्त आती है, इस हवाले से जो सेक्रेटरी हैं इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट को भी आगाह कर दिया है, रजिस्ट्रार को तहरीरी तौर पे उन्होंने भिजवा दिया है। मेरी इतला यही है कि ये मामला रुक गया है, अब आगे अगला हुक्म है उसका इंतज़ार किया जा रहा है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, चूँकि आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी मौजूद नहीं थे और चूँकि वो तबीयत नासाजी की वजह से 1-2 रोज़ की छुट्टी पर हैं। अब ये मामला चला गया मंडे तक। अब मंडे को भी छुट्टी है, ट्यूसडे को दफातर दोबारा खुलेंगे, उसके बाद इस पे नया हुक्म क्या आता है वो तब देखा जाएगा। लेकिन आपको इस प्रोसीजर में हुआ क्या उस बारे में बताऊंगा कि जो है वो गिनती जो है वो मुकम्मल होनी थी आज। अब चौधरी इस्माइल गुजर साहब हैं जो, इन्होंने पूरे हल्के के जो 142 पोलिंग स्टेशन हैं उन पे एतराज़ात उठा रखे थे कि ये वहाँ पे धांधली हुई है और जो ये दोबारा से जो इस हल्के के वोटों को रिकाउंट किया जाए और देखा जाए कि कहीं कोई जाली मोहरें तो नहीं लग गई या जो भी जाली वोट होते हैं। लेकिन जो चौधरी मकबूल गुजर हैं PTI के उम्मीदवार, मेंबर असम्बली है वहाँ से, उन्होंने कुछ 6 पोलिंग स्टेशनों पे उन्होंने भी एतराज़ात उठा रखे थे कि कई वोटों को जो स्याहियाँ लगी हुई हैं, आप वोटों को जो ही वो पैक किया जाता है वो आपस में जी ये स्याही लगी हुई है, और कुछ पे जो स्टैम्प्स हैं वो एक रेगुलर स्टैम्प थी जो बाकी वोट्स पर है, कुछ वोटों पे वो जो है वो गोल स्टैम्प की बजाय कोई और स्टैम्प लगी हुई है। ये मामला भी देखा जाए, ये दोनों उम्मीदवारों की तरफ से इस हल्के पर एतराज़ात उठ रहे थे। तो ये कोई 1 लाख वोट बनता है तकरीबन इस हल्के का, और 46,000 से ज़ायद या करीब उसके वोट कास्ट हुए थे, और 2,000 की लीड से चौधरी मकबूल गुजर इस हल्के से कामयाब हुए थे। लेकिन अब चूंकि मामला
یہ ایک نیا رخ اختیار کر گیا. آج اس وقت تک اس حلقے کی جو ری کاؤنٹنگ کے بعد کے نتائج تھے وہ سامنے آ جانے تھے, لیکن صبح ہی وہاں پہ جا کے درخواست دائر کر دی نون لیگی امیدوار چودھری اسماعیل گجر نے. اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جیسے میں نے پہلے بتایا آپ کو کہ عدم اعتماد کر دیا گیا ہے جو سیکرٹری الیکشن کمیشن پر, اور وہ چیف الیکشن کمشنر کے حکم پر اس حلقے کے ووٹوں کی ری کاؤنٹنگ کروا رہے تھے. اور یہ معاملہ چیف الیکشن کمشنر ہیں جو وہ سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں یہ کروا رہے تھے, لیکن اب یہ معاملہ جو ہے وہ فی الحال پینڈنگ ہو گیا ہے. اور جو سوشل میڈیا پر چل رہا ہے کہ فلاں اتنے سے جیت گیا, فلاں اتنے سے جیت گیا, چونکہ ابھی تک گنتی مکمل نہیں ہوئی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور گنتی مکمل ہونے کا پروسیجر جو تھا آج فائنل ہونا تھا. آپ کو اس کے علاوہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ باقی جو معاملات ہیں اس حلقے کے, چونکہ سیائی جو ہے وہ بعض ووٹوں کو ایک ووٹ کی سیائی دوسرے کو لگ گئی ہے, اور کچھ پہ جو میں نے جیسے گول موروں کا بتایا کہ کچھ کو موریں گول ہیں کچھ موریں اور ہیں. اب یہ معاملہ بھی آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن کے دیکھنے کا ہے کہ وہاں پہ جو پریزائڈنگ افیسران تھے ان کو جو یہ عملہ تھا الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر کا, ان کو جو مہریں دی گئی تھیں جو ووٹرز نے ثبت کرنی تھیں, وہ مہریں کس قسم کی تھیں, یہ بھی ایک نیا پنڈورا باکس ہے. جو وہ کچھ جیسے میں نے بتایا وہ 7 کے قریب, وہ 5 سے 6 کے قریب جو پولنگ سٹیشنز ہیں ان پہ اعتراضات اٹھائے گئے تھے اس حلقے کے اوپر چودھری مقبول گجر کی طرف سے. اب وہ معاملہ اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ فائنل کرے گا, لیکن اب معاملہ دوبارہ سے چونکہ الیکشن کمیشن نے آگاہ کر دیا ہے اس حلقے کے بارے میں رجسٹرار سپریم کورٹ کو بھی, اب نیا حکم وہاں سے کوئی آئے گا تو اس کے بعد دیکھتے ہیں. لیکن منڈے تک یہ معاملہ پینڈنگ ہے, منڈے بھی چھٹی ہے اور ٹیوزڈے کو دفاتر دوبارہ کھلیں گے اور یہ سرگرمیاں شروع ہوں گی. لیکن تب تک جو سوشل میڈیا ہے اس پہ اگر کوئی ایسی پوسٹیں خبریں تجزیے آتے ہیں تو وہ بیس لیس ہوں گے. دوسری طرف آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے ان دنوں میں وہ کیا رخ اختیار کرے گی. سیاست چونکہ کشمیر کاز کے لیے ساری سیاسی جماعتیں ہمیشہ سے ایک ہو جایا کرتی ہیں, تو بھارتی سپریم کورٹ کا حالیہ ڈیسیژن جو آیا تھا اس کے بعد وزیر اعظم پاکستان جو نگران وزیر اعظم ہیں وہ 2 روز کا دورہ کر کے مظفر آباد سے روانہ ہو گئے. اب موسم بھی سرد ہے اور سیاسی سرگرمیاں بھی فی الحال سرد ہیں, لیکن اگلے دنوں میں چونکہ جو ایشوز ہیں وہ جب تک ریزالو نہیں ہوں گے گورنمنٹ سکون میں نہیں آئے گی, پرائم منسٹر سکون میں نہیں آئیں گے. اور پورا اب تو چونکہ بیوروکریسی کے اندر بھی تقرریاں جو ہیں تبادلوں کا سلسلہ چل رہا ہے. چیئرمین پبلک سروس کمیشن کی تقرری کا معاملہ حکومت کے سر پر لٹکا ہوا ہے, چیئرمین احتساب بیورو کی تقرری کا معاملہ بھی حکومت کے سر پر لٹکا ہوا ہے. اسی طرح جو اہم محکمے ہیں ان کے اندر جو اصلاحاتی اعلانات تھے وہ پینڈنگ پڑے ہوئے. فی الحال جو بیوروکریسی ہے وہ نظام کے اوپر حاوی نظر آتی ہے اور اداروں کے اندر کارکردگی جو ہے وہ اس طرح سے بہتر نہیں ہوئی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی. لیکن آنے والے دنوں میں اب پرائم منسٹر کیا سٹیپس لیتے ہیں, احتساب کے لیے بھی پرائم منسٹر ایکٹیو ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ اعلیٰ بیوروکریٹس کے خلاف ریفرنس بھی تیار کروائے جا رہے ہیں. اب یہ ساری چیزیں جب باہر آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ آگے کیا ہوگا. اسی کے ساتھ نئے ولاگ تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. You are watching Opinion HD.